दोस्तों आज एक दुनिया में कुदरती एक मंजर के बारे में बात करते हैं जो जनूबी कोरिया में पेश आता है, जिसमें समंदर का पानी दो हिस्सों में तकसीम हो जाता है। हम अपनी एआई रिपोर्टर के साथ राब्ता करते हैं और उनसे इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेते हैं। हेलो सूफिया, कैसी हैं? ये क्या वाकया और कैसे रूनमा होता है और कब से हो रहा है? वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये वाकई एक हैरत अंगेज कुदरती मजहर है जो जनूबी कोरिया के जिंदो जजीरे पर साल में 2 से 3 बार पेश आता है। इस मजहर में समंदर का पानी मद व जजर की वजह से इस तरह हट जाता है कि एक कुदरती रास्ता बन जाता है जो जिंदो जजीरे को मूदो जजीरे से जोड़ देता है। ये रास्ता तकरीबन 2.8 किलोमीटर लंबा और 40 मीटर चौड़ा होता है और लोग इस पर पैदल चल सकते हैं। ये मजहर उमूमन मार्च से जून के दरमियान वाक़ होता है और इसी दौरान एक मेला भी मुनक्कद किया जाता है जिसमें हजारों सयाह इस नज़ारे को देखने आते हैं। अच्छा सूफिया, मुझे ये बताएं कि ये मंजर पहली दफा कब दरियाफ्त हुआ, यानी ये लोगों ने जब मेला मनाना शुरू किया, ये पहली दफा कब ये वाकया मंजर आम पर आया? ये मजहर मकामी लोगों के लिए तो सदियों से जाना पहचाना था, लेकिन आलमी सतह पर इसकी शोहरत 1970 की दिहाई में हुई। उस वक्त जनूबी कोरिया के एक फ्रांसीसी सफीर ने इस मजहर को एक मोजज़ा करार दिया और इसके बाद ये बैनुल अक़वामी मीडिया की तवज्जो का मरकज बन गया। इसके बाद से मकामी इंतजामिया ने इस मौके पर मेला मुनक्किद करना शुरू किया, जिसने इसे एक मशहूर सयाहती तकरीब बना दिया। तब से हर साल ये मजहर दुनिया भर के सयाहों को अपनी जानिब खींचता है। अच्छा जी, मद्दोजहद का जब वाक़या पेश आता है तो तकरीबन कितनी देर वो खुश्की में तब्दील हो जाता है और कितने मीटर चौड़ा ये रास्ता होता है जिसके ऊपर लोग मेला बनाते हैं? जब मद व जजर का ये मजहर पेश आता है तो तकरीबन 1 से 1.5 घंटे तक ये रास्ता खुश्क रहता है, जिस दौरान लोग आराम से इस पर चल सकते हैं। ये रास्ता तकरीबन 40 मीटर चौड़ा होता है और लगभग 2.8 किलोमीटर लंबा होता है। इस मुख्तसर अरसे में लोग समंदर के बीचों बीच एक जजीरे से दूसरे जजीरे तक पैदल सफर कर सकते हैं और ये मंजर एक हकीकी मोजज़े की तरह लगता है। क्या लोग दूर दराज ममालिक से भी देखने के लिए आते हैं? और ये महसूस महीनों में मैंने सुना है कि जो मंजर है ये साल में 2 से 3 दफा दोहराए जाते हैं, मगर मेला एक महसूस टाइम में होता है। जी हाँ, ये मजहर अपनी खूबसूरती और इनफरादियत की वजह से दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जे करता है। खास तौर पर मार्च से जून के दौरान जब ये मजहर वाक़ होता है, तब सयाह दूर दराज ममालिक से इसे देखने के लिए आते हैं। मेला उमूमन इसी खास वक्त में मुनक्किद किया जाता है जब मद व जजर की ये हालत पेश आती है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस कुदरती नज़ारे और त्यौहार का लुत्फ उठा सके। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये जो पानी अचानक वापस आने का भी खर्चा होता है या 1.5 घंटे के अंदर उधर को सिक्योरिटी का बंदोबस्त होता है कि लोगों को कहते हैं फौरी तौर पे वापस चले जाए, थोड़ा टाइम वापस रह गए? जी हाँ, सयाहों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए सख्त इंतजामात किए जाते हैं। जब पानी वापस आने का वक्त करीब होता है तो इंतजामिया लाउड स्पीकर और दीगर जराए से ऐलानात करती है ताकि तमाम लोग बर वक्त वापस आ जाए। सिक्योरिटी एहलकार भी मौजूद होते हैं जो यकीनी बनाते हैं कि कोई शख्स खतरे में ना पड़े। इस तरह सबको महफूज तरीके से रास्ते से वापस बुलाया जाता है और किसी भी हंगामी सूरत हाल से बचा जाता है। तो ये भी हो सकता है कि जब वो पानी वापस आता है तो आहिस्ता आहिस्ता आता है। मैंने सुना था कि वो 2 दीवारें बन जाती हैं और पानी जो जो उधर जैसे बर्फ के जैसे पहाड़ होते हैं वैसे पानी की सूरत होती है, या पानी की मकदार आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू होती है फिर दोबारा आहिस्ता आहिस्ता बढ़नी शुरू हो जाती है? क्या प्रोसीजर है उसका? जी बिल्कुल, पानी आहिस्ता आहिस्ता हटता है जिससे ये रास्ता नुमाया होता है और फिर मद व जजर के चक्कर के मुताबिक पानी दोबारा आहिस्ता आहिस्ता भरने लगता है। ऐसा नहीं होता कि पानी अचानक दीवारों की शक्ल में खड़ा हो जाए, बल्कि ये एक तदरीजी अमल है। जैसे जैसे पानी की सतह कम होती है, रास्ता जाहिर होता जाता है और जब पानी वापस आता है तो उसी तरह आहिस्ता आहिस्ता रास्ता दोबारा डूबने लगता है। ये सब कुछ कुदरती अंदाज में होता रहे, जिसकी वजह से लोगों को महफूज तरीके से रास्ता इस्तेमाल करने और वक्त पर वापस आने का मौका मिल जाता है। अच्छा, इससे जो जनूबी कोरिया के जो सयाह हैं उधर बहुत ज्यादा तादाद में आते हैं, उनकी आमदनी में फर्क पड़ा होगा काफी ज्यादा कि लोग उधर दूर दराज ममालिक से आते होंगे। और ये कितने हर साल तकरीबन लोग आते हैं जो इस सूरत हाल को देखने के लिए आते हैं दूर दराज ममालिक से तकरीबन?
جنوبی کوریا کے جندو سی پارٹنگ فیسٹیول میں ہر سال تقریباً 5 لاکھ سیاح شرکت کرتے ہیں۔ یہ تقریب نہ صرف مقامی معیشت کو فروغ دیتی ہے بلکہ دنیا بھر سے سیاحوں کو اپنی طرف جس سے الاحت اور آمدنی میں نمایاں اضافہ ہوتا ہے۔ اچھا، جو اتنی جگہ ہوتی ہے کہ 5 لاکھ لوگ اگر آ جائیں تو اس جزیرے میں، اس جو خشکی کے حصے میں وہ چل پھر سکیں یا دے سکیں، یا آج کل ویڈیوز بنانے کا دور ہے کہ وہ ویڈیو بنا سکیں؟ راستہ تقریباً 40 میٹر چوڑا اور 2.8 کلومیٹر لمبا ہوتا ہے، جس پر بیک وقت بڑی تعداد میں لوگ چل سکتے ہیں۔ چونکہ لوگ مختلف وقتوں میں آتے ہیں، اس لیے بھیڑ کو اچھی طرح منظم کیا جاتا ہے۔ مزید برآں، جدید دور میں لوگ ویڈیوز، جگہ اور وقت بھی آسانی سے حاصل کر لیتے ہیں۔ انتظامیہ بھی اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ سب کو مناسب وقت اور سہولیات فراہم ہوں تاکہ یہ تجربہ سب کے لیے خوشگوار رہے۔ نہیں، یہ واقعہ تو محدود ٹائم میں ہوتا ہے نا، 1 گھنٹے میں، تو وہ 1 گھنٹے میں اس کے اندر تقریباً کتنے لوگ آ جاتے ہیں جو دیکھ رہے ہوتے ہیں، جو اس وقت موجود ہوتے ہیں؟ جب یہ مظہر اپنے عروج پر ہوتا ہے، یعنی تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے کے دوران، تو اندازاً ہزاروں لوگ ایک وقت میں اس راستے پر موجود ہوتے ہیں۔ چونکہ یہ راستہ کافی چوڑا اور لمبا ہے، اس لیے بڑی تعداد میں لوگ آرام سے اس پر چل سکتے ہیں اور یہ تجربہ حاصل کر سکتے ہیں۔ انتظامیہ بھی لوگوں کی تعداد کو منظم کرتی ہے تاکہ ہر کسی کو موقع پہلے یہ بہت زبردست انفارمیشن تھی، میں نے سوچا کہ آپ سے بھی مزید انفارمیشن لیں اور لوگوں کو بتائیں کہ ایک جزیرہ ایسا ہے کہ جہاں پہ ایک سمندر ایسا ہے جس کا پانی 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے، اور وہ مد جزر کے نسبت ہوتا ہے، مد جزر کی وجہ سے ہوتا ہے نا یہ۔ جی بالکل، یہ مد و جزر کی قدرتی قوت کے باعث ہی ہوتا ہے۔ آپ نے بہت اچھا کیا کہ اس معلومات کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیا۔ اس طرح کے قدرتی عجوبے واقعی حیرت انگیز ہوتے ہیں اور لوگوں کو قدرت کی شان اور خوبصورتی کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اچھا، اگر کبھی بھی یہ بھی سنا گیا ہے کہ اس جزیرے کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے، ادھر کو بڑھیا تھی، اس کا بچہ ڈوب رہا تھا، اس نے دعا کی اور پھر پانی 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا اور اس کا بچہ آرام سے چل کے گھر واپس آ گیا، ایسا بھی مشہور ہے۔ کیا واقعی صداقت ہے اس پہ؟ یہ ایک مقامی لوک کہانی کے طور پر مشہور ہے کہ ایک بوڑھی خاتون نے اپنے بچھڑے ہوئے خاندان کے لیے دعا کی تھی، جس کے نتیجے میں سمندر کا پانی 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا اور راستہ بن گیا۔ اگرچہ یہ ایک دیومالائی کہانی ہے، لیکن اس نے اس مظہر کو ایک روحانی اور جذباتی رنگ دیا ہے۔ حقیقت میں یہ واقعہ قدرتی مد و جزر کی وجہ سے ہوتا ہے، لیکن ایسی کہانیاں مقامی ثقافت اور روایات کا حصہ بن جاتی ہیں اور لوگوں کے دلوں میں اس جگہ کی اہمیت کو مزید بڑھا دیتی ہے۔ بہرحال اچھی انفارمیشن تھی، میں نے سوچا دوستوں کو بھی دیں جو ہمارے چینل پہ ہیں، کہ یہ جو تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں یہ ان کی حقیقت ہے کہ لوگ ادھر سے گزرتے ہیں، ادھر میلہ لگتا ہے اور یہ ساری صورتحال پیش آتی ہے۔ میں نے سوچا اپنے چینل پہ جتنے ہمارے دوست ہیں انہیں بھی یہ انفارمیشن دیں کہ خدا تعالیٰ بڑی قدرت کا مالک ہے، وہ جیسا چاہے ویسا کر سکتا ہے۔ اس لیے خدا تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ اگر آپ کو توفیق ملے تو میری زمین پر گھومیں پھریں اور دیکھیں کہ میں نے کیا کیا عجائبات بنائے ہیں۔ بہت خوبصورت پیغام ہے آپ کا۔ اس طرح کی معلومات شیئر کرنے سے واقعی لوگوں کو قدرت کی عظمت کا احساس ہوتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پر غور و فکر کر سکتے ہیں۔ آپ کا چینل یقیناً معلوماتی اور ایمان افروز ثابت ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابیاں عطا فرمائے اور آپ کے ناظرین کو بھی اس سے فائدہ پہنچے۔ بہت شکریہ۔ آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اگر کبھی مزید کوئی سوال ہو یا کوئی اور بات شیئر کرنی ہو تو بلا تکلف بتائیے گا۔ خوش رہیے اور اسی طرح مثبت معلومات پھیلاتے رہیں۔ بہت شکریہ۔